बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स और मैं हूं अनवर रजा। साबिक डीजी आईएसआई की सजा ने कई सवालात को जन्म दिया है। ऐसे में सियासी रहनुमाओं के बयानात ने भी जल्दी पर तेल का काम किया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के बाद वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह के बयान ने मुल्क में नई बहस को जन्म दिया है। आखिर ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा, इस पर गुफ्तगू के लिए मुझे ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा रुकने कौमी असम्बली शैला रजा साहबा ने। बहुत शुक्रिया मैम आपका, आपने हमें वक्त इनायत किया। और स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं तजिया कार माहिर कानून बैरिस्टर साद रसूल साहब। बैरिस्टर साहब, आपकी इजाज़त से मैं जरा मैम की तरफ जाना चाहूँगा। शैला साहिबा, आपने हमेशा पीपल्स पार्टी ने आइन कानून जमहूरियत की बात की। एक तो इस सज़ा के बारे में बताइएगा कि इस पर सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे और क्या आइंदा मुस्तकबिल में हम देखेंगे कि सियासत में मुदाखलत और सियासी जमातों का इक़्तिदार हासिल करने के लिए एस्टेब्लिशमेंट की बढ़ने का अमल स्लो होगा, रुकेगा, या इसको तक़वियत हासिल होगी? अच्छा देखिए, एक तो मैं समझती हूँ कि ये डिपार्टमेंटल एक कार्रवाई थी और इस पे क्योंकि इसमें ये बात बाहर आई कि सियासत में मदाखलत, तो मैं नहीं समझती कि ये कोई नई बात है। और यहाँ तो 8-8 साल और 11-11 साल लोग काबिज रहे और फिर बड़ी इज्जत से उनका नाम भी लिया गया, उनको शहीद भी किया गया, दूसरे को बड़ी इज्जत के साथ दफनाया भी गया। जबकि जो है फ्रांस से जो है एक बाकायदा फैक्ट्स फाइंडिंग मिशन ने आके उनका नाम तक लिया था, लेकिन हमने देखा कि किस तरह मुकदमात चले और क्या हुआ। तो ठीक है, अब अगर एक किबला दुरुस्त हो रहा है और है तो ठीक है, उनके अपनी डिपार्टमेंट की कार्रवाई है और हमें देखना चाहिए। और खुद भी सियासतदान गैर आईनी कोई काम ना करें, क्योंकि इसमें एक बात बहुत की जा रही है कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस इसके कहने पे उसके कहने पे, लेकिन सीधी बात है कि वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो तरीक़ाकार था जी। और अगर आप कह रहे हैं कि जनरल बाजवा जो है उनको क्लीन चिट है तो ठीक है, फिर जनरल बाजवा ही के कहने पे अगर था तो मैं तो नहीं कह सकती, क्योंकि मेरी पार्टी ने कभी हमसे इस तरह की बात नहीं की। उन्होंने कहा कि इसकी प्लानिंग जो है वो ग्लावल हाउस में की गई थी कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाई जाए और बहुत पहले से थी, लेकिन दूसरी पार्टी जरा इंतजार कर रही थी कोई और बेहतर वक्त का। बैरिस्टर साहब, कल डिफेंस मिनिस्टर ने बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया और आज राना सनाउल्लाह ने भी कहा कि उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा और फैज़ हमीद और बानी पीटी तीनों का नेक्सस था, इसी वजह से ये मामला आगे बढ़ा। और उन्होंने अपनी ज़ाती बात भी की, सज़ा के हवाले से भी। अगर फिर फैज़ हमीद को कन्विक्ट किया गया है तो जो बाकी पॉलिटिकल और जो दीगर किरदार हैं उनको भी तो एहतसाब के दायरे में लाना चाहिए। यही राना सनाउल्लाह साहब की तो अपील थी। बल्कि आपकी इजाज़त से मैडम से हम पूछना चाहते हैं, मैम आपकी पार्टी चलें कैबिनेट में उस तरह ना भी हो तो गवर्नमेंट का हिस्सा है। अभी कल बिलावल साहब की इतनी ज़बरदस्त फुटेज भी हमने देखी। तो अगर आपके इत्तेहादी गवर्नमेंट का ये मौक़िफ़ है तो मैम आप बात आगे चलवाएं ना इस बारे में। आप तो अच्छा, पहली बात ये है बहुत ही संजीदा जी। और ये कि अगर हम पार्ट ऑफ कैबिनेट होते तो हम गवर्नमेंट के सपोर्टर हैं जी। सपोर्ट में बात कर लें, सपोर्ट में आप अच्छा, कही हुई बात गवर्नमेंट मान ली तो सही ना, आप उनके इत्तेहादी हैं। मैं क्या समझती हूँ कि डिपार्टमेंट जो है वो अपनी कार्रवाई कर रहा है और डिपार्टमेंट अगर कार्रवाई कर रहा है तो हम भी उस मामले में ना बोलें। और जनरल फैज़ को भी अभी हमने सुना है कि अपील का हक है और वो अपील में जा सकते हैं, तो इंसाफ तो फिर सबके साथ होना चाहिए। अगर वजीर दिफा ये कह रहे हैं तो उनके पास यकीनन कोई ऐसी बात होगी तो वो बात कर सकते हैं। हम हमारे पास तो नहीं है ऐसी बात, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं और ऐसी हो सकती हैं कि जिसको आपको पहले सोचना और देखना होगा और अपनी राय का इजहार जो है ना वो बहुत सोच समझ के करना होगा। तो बैरिस्टर साहब, जो मेरा आपसे सवाल था, जो फिर आपने शैला साहबा से भी कहा, चले वो तो इत्तेहादी हैं, लेकिन जब डिफेंस मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के मुशीर बराए सियासी अमूर ये बात करते हैं तो फिर ये तो इसके देखना एक सीरियस बात है। इस पर डिबेट तो मुल्क में शुरू हुई कि अगर फैज़ हमीद साहब कन्विक्ट होते हैं, उन्होंने किया तो वो अकेले तो नहीं होंगे, जो बाहर है उनको बेल आउट कैसे कर दिया जाए। आप इसमें आईनी कानूनी और सियासी जरा जो रोशनी है वो जरा डालिए।
देखिए ये एक सेंसिटिव बात है, मैं इसमें फिर से गुजारिश करूं कि, और मैडम से गुजारिश ये है कि चलें अपने इत्तेहादियों को 2 में से 1 मशवरा देते, या मशवरा दें कि अगर आपका ये ख्याल है कि जनरल फैज इसके अंदर शामिल थे तो कोई कानूनी चाराजोई करें। महकमा भी आपके ताबे है, फेडरल गवर्नमेंट के कंट्रोल में महकमा है ना, कोई फेडरल गवर्नमेंट से मावरा तो नहीं है, महकमा भी यही कहता है, फेडरल गवर्नमेंट भी यही कहती है, आइन के अंदर लिखा है 243 के अंदर। या उनसे कहें कि इसके ऊपर कोई कार्रवाई करें, और या उनसे कहें कि ये बात करनी बंद कर दें। दोनों में से एक चीज के ऊपर राजी हो जाए। अगर आप इस पे कार्रवाई करेंगे तो ये अपनी नौयत की पहली कार्रवाई होगी, इस बात को मद्देनजर रखना चाहिए। 2 बातें, अब से पहले इदारे के सरबराह के खिलाफ, हम DGISI की बात नहीं कर रहे, जनरल असद दुरानी और दीगर इस तरह के जनरल भट्ट, जिनको चीफ नवाज शरीफ साहब ने, ग़ियाउद्दीन भट्ट साहब, इस तरह के कुछ DGISIs हैं जिनके बारे में, जिनके खिलाफ कार्रवाइयां हुई हैं। 3 स्टार्स और भी हैं जिनके खिलाफ कार्रवाइयां हुई हैं, लेकिन 4 स्टार जो चीफ हैं, अब 5 स्टार हैं, लेकिन जो भी मुतल्लिका चीफ्स थे उनके खिलाफ जो एक मुस्बत कार्रवाई हुई, या तो उनके खिलाफ फैसले उनके वक्त के बाद कॉन्स्टिट्यूशनल डोमेन में पास किए गए, नुसरत भुट्टोज के, सो एंड सो फोर्थ। ये एक रिवायत शुरू होती है 200 के बाद कि जब वो वक्त चला गया तो बाद में हमारी अदालतों ने कुछ फैसले किए कि वो कानूनी उनके इक़दाम गलत थे। या जनरल मुशर्रफ के बारे में एक आर्टिकल 6 का ट्रायल चला जो कि सियासी मदाखलत का नहीं था, उसके अंदर एलिगेशन ये नहीं था कि उन्होंने अपने रोल में सियासी मदाखलत या की या करने दी, या DGISI के जैसे भी कि जनरल बाजवा ने अपने नीचे DGISI को या करने दी या ऑर्डर किया या ब्लाइंड आई टर्न कर दी, जैसे भी आप इसको कहना चाहते हैं। जो जनरल मुशर्रफ के खिलाफ ट्रायल चला था वो आर्टिकल 6 का ट्रायल था, कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड किया या एब्रोगेट किया। वो सियासी मदाखलत जो कि एक आइन के कुछ सेक्शंस, ये आर्मी एक्ट के कुछ सेक्शंस 26B और दीगर चीज़ों का शायद इसके अंदर जिक्र है, लेकिन उससे ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल ओथ की बात है, इफेक्टिवली कॉन्स्टिट्यूशनल ओथ की वायलेशन की बात है। ये ट्रायल या इस तरह का कोई मुकदमा कभी भी किसी आर्मी चीफ के खिलाफ नहीं चला, और ये एक बड़ी सेंसिटिव लाइन होगी एक ऐसे लीगल स्ट्रक्चर में जो प्रेसिडेंट्स पे चलता है। हमारा इदारे के अंदर भी प्रेसिडेंट्स के ऊपर बहुत सारी कार्रवाई होती है, हमारा ओवरऑल लीगल स्ट्रक्चर भी, ब्यूरोक्रेसी भी प्रेसिडेंट्स पे चलती है कि पहले क्या हुआ था, अगर हुआ था तो फिर से किया जा सकता है, वो क्या कानूनी रास्ता था। अगर एक आर्मी चीफ के खिलाफ इस तरह की नौयत की कोई कार्रवाई इदारा करे तो एक बड़ी सोच समझ के ये वाली बात करनी चाहिए, या इसको कंसिडर करना चाहिए, या इसको आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी लाइन है जो आज से पहले क्रॉस नहीं हुई। आर्मी चीफ्स के खिलाफ एक्शन हुआ है, लेकिन वो और नौयत का था, या कॉन्स्टिट्यूशनल था, या आर्टिकल 6 था। ये जो आइडिया है, जो जिस चीज के ऊपर जनरल फैज को कन्विक्शन हुई, सियासी मुदाखलत दीगर चीजों के अंदर, अगर ये उस पीरियड से रिलेट करता है जो हाजिर सर्विस पीरियड था, तो फिर एक वाइकेरियस लायबिलिटी का एक्शन आएगा उनके बॉस के खिलाफ जो आर्मी चीफ होंगे। अगर ये रिटायरमेंट के बाद के पीरियड पे रिलेट करता है और उनसे पहले के पीरियड पे सियासी मुदाखलत नहीं है, सिर्फ दीगर मिसयूज ऑफ पावर है, तो फिर इसकी नेचर और होगी। मैडम से गुजारिश है कि गवर्नमेंट के जो सीरियस लोग हैं, जिसमें आप राना सनाउल्लाह साहब की बात कर सकते हैं, या डिफेंस मिनिस्टर साहब, अब जितने भी नॉन सीरियस वैसे हों लेकिन एक सीरियस पोर्टफोलियो पे हैं तो आपको उनको सीरियस लोग कहना पड़ेगा, या अताउल्लाह तारड़ साहब की आप वैसे बात पे यकीन करें ना करें, वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के स्पोक्स पर्सन हैं, तो एक सीरियस पोजीशन पे हैं। तो ये लोग जब इस फील्ड में बात करें कि जनरल बाजवा के खिलाफ लाइबिलिटी है, नहीं है, होगी, कैसे होगी, कब परसू करेंगे, नहीं करेंगे, तो थोड़ा इदारे से पूछ के इंफॉर्मेशन लेके कि जनरल फैज के पर्सपेक्टिव में प्रिसाइसली क्या इंफॉर्मेशन आई है, उससे क्या लायबिलिटी बनती है, क्योंकि ये दरवाजा एक दफा खुला तो एक ऐसे सिस्टम में जो प्रेसिडेंट्स पे चलता है फिर ये बंद नहीं होगा। मेरा ख्याल है शायद यही एक वजह हो सकती है। शैला साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सारी पॉलिटिकल सिचुएशन को किस नज़र से देखती है, और आपके यहाँ क्या राय पाई जाती है सारी सूरत के हवाले से? अच्छा, पहली बात तो यह है कि देखिए, मशवरा उसको दिया जाता है जिसे मशवरा मांगना और सुनने की आदत हो।
اور میں نہیں سمجھتی کہ یہ لوگ ابھی اس پوزیشن میں ہیں کہ میں ہم سے مشورہ لیں، ہم مشورہ دیں یا وہ ہمارا مشورہ سنیں. گورنمنٹ ہے، ان کے اپنا طریقہ کار ہے. جی. اور درمیان میں تو میں نے اس طرح کے بھی بیانات بہت سارے سنتی رہتی تھی کہ فلاں معافی مانگ لے تو نکل جائے گا. تو میں نے ایک دفعہ پوچھا بھی تھا جی. کہ واقعی معافی مانگنے سے کیا جرائم جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے؟ تو کہا نہیں. تو میں نے کسی سے پوچھا تھا، آپ مجھے نام کے لیے نہیں مجبور کیجیے گا، آپ کو خود پتا ہے پوچھنے کا موقع مل گیا تھا. تو میں نے پوچھا کہ بھائی آپ یہ بیان دیتے ہو کہ اگر فلانا اپنے جرم سے معافی مانگ لے تو وہ نکل آئے گا، تو کیا واقعی ایسا ہوگا؟ تو کہا نہیں. کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ خبروں میں رہنے کے لیے مختلف قسم کے بیانات دیتے ہیں. اور میں نے بار بار یہ کہا کہ یہ ڈپارٹمنٹ ہے، وہ اپنا سسٹم اگر صحیح کر رہے ہیں کہ مداخلت اور آفٹر دا جاب اور ڈیورنگ دا جاب، اگر وہ ہمیں جو بھی چیز سامنے آئے گی ہم پھر بھی یہی کہیں گے کہ اس ڈپارٹمنٹ کا اپنا کام ہے. اور اچھا ہے کہ اگر کچھ چیزیں سیٹ ہو رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی ہم نے بہت کچھ دیکھنا ہے. اور اور ہم لوگ جس دور میں ہم نے اپنے دور میں بہت کچھ دیکھا ہے. ہم سب نے بھٹو کی پھانسی بھی دیکھی ہے، بینظیر بھٹو صاحبہ کا قتل بھی دیکھا ہے. ہم نے اپنے دور میں جو ہے وہ اب آپ کہیں گے کہ میں اپنی عمر کی بات کر رہی ہوں، مجھے 65 یاد نہیں ہے، میں بہت شاید مہینوں میں ہوں گی. تو ہم نے یہ سب چیزیں دیکھی نا جو اس کے بعد ہوا. تو یہ ساری چیزیں، اس میں سب سے بڑی جو بات تھی میرے لیے عدالت کے حساب سے، وہ شیخ ذوالفقار علی بھٹو کے لیے انصاف پانا تھا. بہیمانہ باتیں جو تھیں وہ میں اسکول میں پڑھتی تھی بھٹو صاحب کو جب جوڈیشل مرڈر ہوا تھا، اور بی بی صاحبہ کا جس طرح سے ہوا. تو یہ ہماری جو نسل ہے وہ جو چیزیں دیکھ رہی ہے اور جس طرح سے سیاست کو سمجھ رہی ہے اور لے کے چل رہی ہے، تو اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو ہمارے پاس 4 6 2 3 سال ہیں، ہمیں نہیں معلوم کتنے سال ہیں، اس میں کیا اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، اور کیا واقعی پاکستان ایک وے آف ڈائریکشن میں چلا گیا ہے، اور اب پاکستان کے سسٹم، پاکستان کا سسٹم اور اب واقعی اس طرح سے ہوا کرے گا. تو یہ سب چیزیں ہیں جو ہمیں مشاہدہ کرنے کے لیے مل رہی ہیں. لیکن بہت سے لوگ اگر اس پہ کسی جگہ بیٹھ کے بڑے بڑے بول رہے ہیں تو میں نہیں بول سکتی، اللہ میاں مجھے معاف کرے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ بہت گہرائی سے کہ کس کا کیا کردار رہا ہے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ ایک آدمی اکیلا کام نہیں کرتا ہے. اس کا جب آپ کسی پوسٹ پہ ہوتے ہیں تو آپ کو لائک مائنڈڈ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جن کے ذریعے آپ کام کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کی باتیں پوری ہو رہی ہوتی ہیں. اور اسی طرح کام چلتا بھی ہے. تو باقی میم آپ سے ایک چھوٹا سا سوال ہے میم، اگر آپ کے خیال میں میم آپ سے چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ اگر آپ کے خیال میں آپ کے جو اتحادی ہیں وہ مشورہ بھی نہیں مانگتے، نہ وہ سنیں گے اگر آپ نے دیا، اور پی کا بھی ایک ایسی رجیم ہے جس کا جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ لگتا نہیں کہ اس سے اگری کرتی ہیں، اور عدالتوں کا بھی حال آپ کے سامنے ہے، اور ان کو مزید جیسے کہ اسٹرینتھن کیا گیا 26 اور 27ویں ترمیم کے بعد، اگر آپ اس سے بھی ڈس ایگری کرتی ہیں جو کہ لگتا ہے کہ آپ کرتی ہیں، تو میڈم آپ اتحادی کیوں ہیں؟ اچھا، پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیے عدالتوں کا جو حال ہے، تو عدالتوں کا جو حال تھا، اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ 27ویں ترمیم کے بعد ایگزیکٹو کا جو انٹرفیئرنس ہے وہ کم ہوا ہے، اور انٹیگریٹڈ جو ایک کہنا چاہیے. میڈم کون سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ 27ویں کے بعد ایگزیکٹو کا کم ہوا ہے؟ وہ کون سے لوگ ہیں؟ ہمیں بھی بلوائیں، باقی پاکستان ڈھونڈ رہا ہے ان لوگوں کو. میں بطور وکیل آپ کو بتا سکتا ہوں کہ آپ کے 2-3 لا منسٹر اور اٹارنی جنرل کے علاوہ باہر میں تو ایسا کوئی شخص نہیں، اختیار نہیں، وکیلوں کے بار میں تو ایسا کوئی شخص نہیں. جی پتہ نہیں، لیکن ایسے ہیں جو بات کرتے ہیں. اچھا، دوسری بات جو ہے میں یہ کہوں گی کہ ہم یہ سمجھتے ہیں اور سمجھتے رہیں گے ہمیشہ کہ پاکستان میں جو ہے وہ ایک پارلیمنٹری سسٹم کے تحت جو ہے چلے گا، اور ہمیں اس پارلیمنٹ کو برقرار رکھنا ہے اور اس کے دروازے بند نہیں ہونے دینے. اور جو اس کے دروازے بند ہوئے اور پھر اس کے بعد ایک طریقہ کار ڈالا گیا کہ غیر جماعتی انتخابات
उसके बाद बहुत सारी इस मुल्क में खराबियां जन्म ली हैं और हमें बहुत सारी चीज़ों को आप सब ने भी देखा है और मैंने भी देखा है। आप लोग यकीनन मुझसे छोटी उम्र के लोग बैठे, लेकिन मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, मैं उनकी काबिलियत को तस्लीम करती हूँ और उनसे सीखती हूँ जो भी मुझसे बेहतर बात करता है। तो मैं ये समझ रही हूँ कि इस वक्त जो हो रहा है उसको बहुत संजीदगी से देखना चाहिए और ये समझना चाहिए कि हम सबका क्या क्या रोल रहा, किस किस टाइम हमने किसको सपोर्ट किया, किससे मुतासिर हुए, किसके साथ चले और किसके साथ खड़े। बैरिस्टर साहब, हम बड़ा इस मामले को संजीदगी से ले रहे हैं, गौर कर रहे हैं, क्योंकि एक मामला भी संजीदा है। ये हम नहीं कर रहे। नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी साथी हैं जावेद लतीफ़ साहब, उनका स्टेटमेंट है कि फैज़ हमीद साहब के साथ 2 हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर्स जो हैं उन्हें भी सज़ा मिली है। जो इंडिकेशन डिफेंस मिनिस्टर दे रहे हैं वो इसी वजह से तो नहीं दे रहे कि कोई ऐसे साजिशी नासर अभी मौजूद हैं जो इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में लाना चाहते हैं। ये और वो दूसरा बयान एक दोनों के साथ बड़ा सिमिलर है। डिफेंस मिनिस्टर साहब, उसके बाद गवर्नमेंट से गुजारिश है जी कि डिफेंस मिनिस्टर साहब जो कि बहुत ही आप जानते हैं कि कन्विंसिंग इलेक्शन की विक्ट्री के बाद पार्लियामान में आए, सारे पाकिस्तान ने देखा कि उन्होंने सियालकोट में कितने ज़बरदस्त उनको वोट पड़े। उनसे गुजारिश है और उनकी हुकूमत से गुजारिश है कि सर को, वो बड़े मोहतरम हैं, उनको किसी और जगह पे एडजस्ट कर लें। ये आपकी एडवाइस है, मशवरा है आपका? मेरा नाकिस मशवरा है। हम तो बिल्कुल ही नातवान लोग हैं ना जो दूर से देख रहे हैं। पाकिस्तान जब से ये हुकूमत बनी है, खास तौर पे आप 2025 का साल देख लें, तो पाकिस्तान को बड़े सीरियस डिफेंस चैलेंजेस रहे हैं। हमने बुरहान मरसूस में भारत के साथ जंग लड़ी, हमारी अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर्स पे कशीदगी रही, हमने हमारी एक रोल बन रहा है मिडल ईस्ट के अंदर, ये ट्रम्प पीस प्लान के अंदर हमने सऊदी अरब के साथ एक म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट साइन किया। इसके अंदर बड़े सीरियस डिफेंस इश्यूज रहे हैं, बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं। डिफेंस मिनिस्टर साहब की बातों को तो तकरीबन उन कंसर्न्स के साथ हमें कोई देखने कोई बात नहीं मिल रही। आपने देखा कि क्या बयानात थे जब अब ये पॉलिटिकल उन्होंने बयानात थे, वो डिफेंस वाला, ये दो पोर्शन है, हम डिफेंस वाले पोर्शन को अलग कर लेते हैं, पॉलिटिकल पोर्शन को। आप डिफेंस मिनिस्टर हैं, कोई वक्त होता है कि शाम 6 से 8 बजे तक वो डिफेंस मिनिस्टर नहीं होते, उतनी देर वो पॉलिटिकल बात करेंगे, फिर 8 बजे के बाद फिर से डिफेंस, ये थोड़ी हो सकता है। जी सही। और भाई आप हर वक्त डिफेंस मिनिस्टर हैं, तो ऐसे वक्त में यहाँ पे 3 स्टार जनरल के फॉर्मर DGISI का ट्रायल हो रहा है। डिफेंस मिनिस्टर साहब के रोल की ये कोई फिशरीज का मिनिस्टर बात नहीं कर रहा, ये कोई ट्रांसपोर्टेशन का मिनिस्टर बात नहीं कर रहा, ये कोई आजाद सेनेटर बात नहीं कर रहा, ये फेडरल डिफेंस मिनिस्टर हैं। तो आप जब इस तरह की बातें करेंगे कि इमरान खान साहब को या इंतशार को या जो भी आप लफ्ज यूज करना चाहते हैं उसको प्रॉप करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए आज भी लोग मौजूद हैं, अच्छा तो जिस जगह पे हैं आप उसके मिनिस्टर हैं, तो आप तकरीर ना करें ना, उनको पकड़ लें, थोड़ी सीरियस गुफ्तगू करें। मेरी इस्तदा ये है कि ये बड़े सीरियस मामलात हैं, इनकी बड़ी देर पा आज भी हम जनरल मुशर्रफ के वक्त से, ज़ियाउल हक साहब के वक्त से, 90s से, उसके बाद के वक्त से आज भी हम लोगों को उनकी स्टेटमेंट्स याद करवाते हैं। आप और मैं आज ख्वाजा आसिफ साहब की वो क्लिप्स चलवा सकते हैं जो अब से 20 साल पहले उन्होंने बात की थी। जो भी बातें इस वक्त में होंगी, इस सीरियस डिफेंस के वक्त में होंगी, वो याद रखी जाएंगी, उनका पाकिस्तान की सियासत पे असर पड़ेगा। मेहरबानी करके किसी सीरियस बंदे से कहें कि या वो ये काम कर ले, या डिफेंस मिनिस्टर साहब से तरला करें कि वो थोड़ी देर के लिए, इस 6-8 महीने, साल, 2 साल, 4 साल के लिए, ये सियासी गुफ्तगू और नॉन सीरियस गुफ्तगू के अलावा आप एक सीरियस तरीन पोर्टफोलियो पे हैं। इस तरह की बेबुनियाद या बगैर किसी का वो बात ना करें कि अभी और भी लोग मौजूद हैं, फिर आप हमें क्यों बता रहे हैं, फिर आप पकड़ लें। और भाई ये तो हम आपको बताएंगे ना कि और भी लोग मौजूद हैं, अगर आपको नहीं पता था। आप फिर बता क्या रहे हैं, फिर कर कौन रहा है ये काम, तो ऐसे ना करें, ये गैर मुनासिब नॉन सीरियस बात है। चलिए मुझे ब्रेक लेने दीजिएगा, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे पाकिस्तान सियासी सूरत पर कि इसके जो सजा के बाद के जो असरात हैं वो किसी एक सियासी जमात की तरफ बढ़ रहे हैं। 9 मई के वाकयात में कोई तेजी आएगी? आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। बदलते तेजी से सियासी हालात जो हैं वो क्या रुख इख्तियार करेंगे ये तो वक्त ही तय करेगा, लेकिन ये जो सजा के बाद का अमल है, अब जो सियासतदान है वो 9 मई की तरफ इंडिकेट करते हैं। तो शैला रजा साहिबा, आप समझती हैं बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर, सियासतदान, आपका ज़ाहिर बड़ा जदोजहद भी रही है जमहूरियत के लिए,
کہ یہ 9 مئی کے واقعات کی طرف بڑھیں گے اور ایک مخصوص سیاسی جماعت جو پاکستان تحریک انصاف، ان کا جو سٹانس ہے اور ان کے جو ریاست سے مخالف بیانات ہیں ان کی طرف بڑھیں گے اور ادھر بھی معاملہ جائے گا؟ دیکھیے 9 مئی ایک حقیقت تو ہے، جی اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ جو حقیقت ہے، اور ہم سیاسی لوگ ہیں، ہماری کسی سے ذاتی بات نہیں ہے کہ ہمارا کسی سے کوئی ذاتی مسئلہ ہو، نظریاتی اختلاف ہے، ہوتا ہے، اسی وجہ سے الگ الگ پارٹیز ہوتی ہیں، لیکن میری یہ خواہش ہے، جی میری خواہش ہے کہ کسی کے ساتھ بھی کوئی انتقامی کارروائی نہ ہو، جو بھی ہے بس انصاف۔ اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ادھر بڑھیں گے ادھر بڑھیں گے، یا یہ کہ میں کیونکہ خود بھی جیل کاٹ چکی ہوں اور مجھے معلوم ہے کہ مجھ پہ کیا کیا ڈبل مرڈر تک کا کیس تھا، اور آپ کو وقت یاد کریں 90s کا، کہ میں 90 کی بات ہے، سپٹمبر میں جو ہے وہ گرفتار ہوئی تھی، دسمبر میں 1990 27 دسمبر اور 26 کی درمیانی رات کو۔ تو کیا حال ہوتا ہے جب آپ کسی سے انتقام لیتے ہیں، نہ گھر والوں کو معلوم ہوتا ہے نہ کچھ۔ تو میری یہ دعا ہے کہ جیسے اب اگر یہ بات ہو رہی ہے کہ ڈپارٹمنٹ نے اپنی کارروائی کی، تو اللہ کرے ہم اس سے بھی نکلیں کہ ہمارے ہاں ایک سیاسی انتقام کا یہ جو ہے، یہ جو فیکٹریاں ہیں جو کہ آپشنز کے طور پر سیاستدان بناتی ہیں اور پھر انہیں جتایا جاتا ہے، اور پھر ان سب کچھ ہوتا ہے، ان کے بل پاس کرائے جاتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، تو یہ بھی ختم ہو تو دیکھیں گے ہماری زندگی میں ہوتا ہے یا نہیں، لیکن میری خواہش ہے کہ کسی سے کوئی سیاسی انتقام، ذاتی انتقام نہ ہو۔ بیرسٹر صاحب دیکھیں، یہ ہے حقیقی پولیٹیکل لیڈرشپ جو گراس روٹ لیول میں ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی انتقام نہیں ہونا چاہیے، اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے خود بھی جیلیں کاٹی، بڑی میرٹ کی بات کی ہے، اس کی وجہ سے جمہوریت بھی آگے بڑھے گی اور ملک کا بھی فائدہ ہوگا۔ یہ وہ رویہ ہے جو میرے خیال ہے سیاستدانوں میں پنپنا چاہیے، وہ حکمران جماعت میں ہوں، وہ اتحادی ہوں یا وہ اپوزیشن میں ہوں۔ اس سے ریلیٹڈ مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کیسز کو 9 مئی کی طرف بڑھتا دیکھ رہے ہیں اس سزا کے بعد، اور دوسرا یہ بھی فرمائیے گا کہ کیا تحریک انصاف کو اپنی جو ریزسٹنس کی وہ سیاست ہے اس کو کم کرنا چاہیے، بیک فٹ پہنا چاہیے تاکہ مفاہمت کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھایا جا سکے؟ یہ آپ نے جو کہا کہ جو آپ نے میڈم کی تعریف میں درست فرمایا کہ یہ حقیقی سیاسی لیڈرشپ جو اس طرح سوچتی ہے، تو پیکا کا وقت ہے، ذرا تھوڑا دھیان سے جواب دیجیے گا، کیا آپ کے خیال میں جو لوگ ایسے نہیں سوچتے وہ حقیقی سیاسی لیڈرشپ نہیں ہے؟ وہ وقت ثابت کر دیتا ہے۔ دیکھیں جنہوں نے جیلیں کاٹی ہوں، جنہوں نے جو عوام کے درمیان موجود ہوں وہ نظر آتے ہیں، اور جو آپ جو گفتگو کر رہے ہیں نون لیگ نے بھی کاٹی ہیں ڈیفینیٹلی۔ لیکن یہ حقیقی سیاسی لیڈرشپ میں آپ کہیں جو الیکٹڈ وہ اس طرح کی بات تو نہیں کرے کہ جن کو ووٹ پڑے ہیں یا نہیں پڑے، کہ کچھ ہیں جن کو پڑھ گئے ہیں۔ میں آپ کو نظریات، سوچ اور عوام کے درمیان روابط کی بات کر رہا ہوں۔ چاہتا ہوں کہ ہم ایک چینل پہ بیٹھے ہیں تو کوئی مسئلہ نہ پڑے۔ لیکن یہ تو ایک ایسی بات ہے، انشور کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا یہ مقصد تو نہیں تھا، آپ کا یہی خیال ہے کہ اصل میں تو دیکھیں یہ تو پبلک ڈیسائیڈ کرے گی، عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ فارم 45 کیا 47 کیا۔ نہیں، آپ کا کہنے کا مقصد تو یہ تھا کہ میڈم تو جو میڈم نے بڑی پازیٹیو بات کی نا، حقیقی سیاسی لیڈرشپ، لیکن اصل حقیقی سیاسی لیڈرشپ تو نون لیگ کی وہ ہے جو کابینہ میں بیٹھی ہوئی ہے، جو لوگوں کی آواز کو اور جذبات کو، وزراء کو، ایم این اے کو آپ دیکھنا حقیقی گورنمنٹ ہے نا، وہ تو گورنمنٹ ہے، وہ کیبنٹ ہے۔ حقیقی لیڈرشپ میں اور کیبنٹ میں اور وزراء میں فرق ہے۔ میں اس بات کو ایسے کہہ لیتے بالکل کہ ایک حقیقی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اور گورنمنٹ اور ہے، چلیں ایسے کہہ لیتے ہے بھی ایسا۔ دیکھیں نا ہر وزیر اتنا حقیقی لیڈر، لیکن نا آپ ذرا سوچئے کہ کوئی نہیں، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ میں ایک بات کہوں کہ میڈم ہم تو ایگری کر رہے ہیں انور صاحب سے کہ حقیقی لیڈرشپ اور ہے اور گورنمنٹ اور ہے۔ میں نے تو کہا کہ دیکھیں جن کی عوام، جی آپ بتائیے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کی جتنی بھی حیثیت ہے، آپ کتنے بھی بڑے پوسٹ پہ ہیں، لیکن ملک کی عوام موسٹلی غریب ہے، تو ایک لیڈر کو تو اپنے آپ، میڈم آپ کے خیال میں آج کل کی گورنمنٹ ریپرزینٹ کر رہی ہے ملک کی عوام کے جذبات کو؟ دیکھیے میں بہت معاملہ بڑا پرسنل ہو جائے گا اور میں یہ کروں گی تو، لیکن یہ ہے کہ جب ہم سروے دیکھتے ہیں تو لوگ تعریف کر رہے ہیں، لوگ بات کر رہے ہیں۔ میں گورنمنٹ کے اوپر نہیں جاؤں گی، میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ میں یہ کہوں کہ حقیقی لیڈرشپ کی جو آپ بات کر رہے ہو، تو
مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب کیبنٹ کے لیے ایک یونیفارم سا بھی شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کروایا. مجھے وہ یاد ہے کہ ان کا ایک کھدر کے سوٹ کا ایک فیشن ان کے زمانے میں آیا. میڈم 50 سال گزر گئے نا اس بات کو. اب کی پیپلز پارٹی کی بات کریں نا, وہ تو بڑی کمال تھے. یہ تو ایسے بھی ہے کہ مسلم لیگ نون کی کو آپ اس وقت کی مسلم لیگ جو قائد اعظم کی تھی اس سے تو نہیں کمپیئر کر سکتے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ حقیقی لیڈرشپ ہوتی ہے وہ اپنے ہر رویے سے اپنے آپ کو عوام سے قریب کرتی ہے. تو اپنے آپ کو میڈم ہم بھٹو صاحب کے بارے میں تو یہ بات ایگری کرتے ہیں کہ آپ اس گورنمنٹ کو مانتی ہیں. میں ایک حقیقی بات کر رہی ہوں نا کہ جو حقیقی لیڈرشپ ہے وہ بھٹو صاحب تو تھے, کیا یہ گورنمنٹ ہے؟ اب دیکھ لیں انہوں نے ڈیفینیشن کر دی ہے حقیقی لیڈرشپ کی. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کو حقیقی سیاست کرنی چاہیے تو اسے لوگوں کے قریب ہونا چاہیے, لوگوں کے دل میں ہونا چاہیے. لوگ دل میں اس کو میں تو میڈم کی بات مانتا ہوں. دیکھیں آپ نے جو سوال کیا وہ جواب شیلا صاحب نے دیا, اور بڑی انہوں نے بڑی دو ٹوک اور بڑا موقف ان کا. صحیح میڈم نے فرمایا کہ حقیقی لیڈرشپ ہوتی ہے جو عوام کے دلوں میں رہتی ہے. ہاں بالکل ایسے. تو آپ تو جانتے ہی ہیں کہ اس معیار پہ جیسے کہ سارے پاکستان کے دلوں کے وزیر اعظم تو نواز شریف صاحب, وہ تو پھر عوام طے کرے گی. وہ تو عوام نے دیکھنا ہے کہ کون دلوں کا وزیر اعظم پوچھوں تو شاید میڈم کے دلوں کے وزیر اعظم بھی. لیکن یہ آپ کا سوال مجھ سے نہیں بنتا, یہ آپ اگر پوچھنے دیں تو آپ شیلا صاحب سے. حقیقی تو یہی ہوئی نا میڈم کی لیڈرشپ. تین پارٹیز ہیں جس کے لیڈرز وزیر اعظم رہ چکے ہیں. جی ٹھیک ہے. اب یہ عوام, یہ جو سزا ہے نا, اب آپ اس کو اس پیرائے میں دیکھیں کہ اللہ کرے کہ میرے ملک میں وہ الیکشن ہو جہاں عوام کے دل کا رزلٹ آئے. واہ واہ میم, میری زندگی میں جیسے کبھی خزاں. یہ دیکھنے کتنی خوبصورت بات کی شیلا صاحبہ نے. میں کہتا ہوں دیکھیے نا بیرسٹر صاحب, ہم نے پازیٹیو بات کرنی ہے, ہم نے ملک کو قوم کو دیکھنا ہے. میں کہتا ہوں پولیٹیشنز کے ایسے رویے اور عوام میں ان کی پینیٹریشن جو ہے وہ نہ صرف سیاسی جماعتوں کو, جمہوریت کو مضبوط کرے گی, اس کا فائدہ ہمارے ملک کو بھی ہوگا. شاید آپ اور میں نہ دیکھ سکے, ہماری آنے والی اگلی نسل جو ہے وہ دیکھ لے. یہی بات شیلا صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ہم تو گمراہ لوگ ہیں. دیکھیں اس کے لیے تو کوئی دل و دماغ کی بینائی چاہیے نا. ہم تو گمراہ لوگ ہیں. چلیں جو گمراہ لوگ نہیں ہیں ان کے دلوں میں تو اس حکومت کی بہت ساری جگہ ہوگی. ہم تو 90-95% لوگ تو گمراہ لوگ ہیں نا. لیکن جو بھی باقی رہ گئے لوگ ہیں, اگر ان کے دلوں میں حکومت کی محبت ہو تو بڑی اچھی بات ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ پھلے پھولے, ہمارے بھی دلوں کے وزیر اعظم. آپ نے پھلنے پھولنے کی بات کی تو میں نے آپ سے ایک کوسچن کیا تھا کہ اس کو پی ٹی آئی کو اب مفاہمت کی سیاست کی طرف آنا چاہیے, ریزسٹنس نہیں کرنی چاہیے تاکہ بات چیت کے ذریعے آگے بڑھ سکے. میں تو ایک حب الوطن پاکستانی ہوں, میں ایک مناسب گمراہ نہیں ہونا چاہتا. تو میرا تو خیال ہے کہ جیسے کہ اب فیصلہ پنجاب حکومت نے تو ریزولوشن پاس کر دی ہے, پی ٹی آئی تو پارٹی نہیں رہنی چاہیے نا. وہ پی ٹی آئی کون ہوتی ہے؟ اس بات تو آپ تب کریں نا کہ جب آپ کہیں کہ بھئی وہ بھی کوئی پاکستان کی پولیٹیکل جماعت ہے یا اس کے سپورٹرز بھی پاکستانی ہیں اور کوت میں بھی حب الوطنی ہو سکتی ہے. ہم تو یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ نہیں ہے, تو اب پھر باقیوں سے ہی صرف بات ہوگی. لیکن یہ ریاست نے تو نہیں فیصلہ کیا, شاید گورنمنٹ کا فیصلہ. دیکھیں نا ریاست گورنمنٹ نہیں کرنا ہے نا, ریاست نے تو نہیں کرنا. بھائی جس کو آپ ریاست کہہ رہے ہیں, جس کو آپ ریاست کہہ رہے ہیں وہ بھی گورنمنٹ کا حصہ ہے نا. گورنمنٹ یہ کہہ چکی ہے, فیڈرل انفارمیشن منسٹر کہہ چکا ہے. اس سے آگے جو فیڈرل انفارمیشن منسٹر کہے گا وہ تو گورنمنٹ کہہ رہی ہے نا. گورنمنٹ اس طرح کے فیصلوں سے پھر آپ دیکھیں نا ملک کا نقصان ہوتا ہے. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا, ایسی پابندیوں کو ہم نے ماضی میں بھی دیکھا. نہیں, ملک کا نقصان ہوتا ہے, جمہوریت کا نقصان ہوتا ہے, عوام کا نقصان ہوتا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں, میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ تاریخ اس کی گواہ ہے. ہم نے ماضی میں ایسے واقعات دیکھے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ حکومت کو اور اپوزیشن کو مذاکرات کے ذریعے آگے بڑھنا ہوگا. جیسے پڑھے لکھے لوگوں کا مسئلہ یہ نا کہ آپ تاریخ پڑھتے ہیں پھر ہمیں سبق سکھاتے ہیں. ہم نہیں سیکھنا چاہتے یہ سبق. ہم کرنا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے خیال میں یہ بالکل شرپسند عناصر ہیں, جیسے کہ انفارمیشن منسٹر صاحب بھی کہہ چکے ہیں, دیگر لوگ بھی, ڈیفنس منسٹر صاحب بھی کہہ چکے ہیں. اور جو بھی پولیٹیکل بات ہوگی وہ ان کے علاوہ ہوگی, اور ان کے علاوہ ہمارے دلوں کے وزیر اعظم موجود ہیں. تو میرا خیال ہے یہی اچھی سیاست کا. چلیے مجھے مفاہمت کی اگر بات کریں تو میں بریک کے بعد جب واپس آؤں گا تو شیلا صاحبہ ہم پاکستان پیپلز کیم اور جماعت اسلامی کے جو کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں اس پر بات کریں گے آفٹر دی بریک.
वेलकम बैक। जमात इस्लामी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बलदियाती निज़ाम के हवाले से बड़ा क्रिटिसाइज कर रही है और बहुत ज़्यादा धरने और एहतजाज की बात भी कर रहे हैं और मेयर कराची के बारे में भी बड़ी गुफ्तगू की जा रही है। शला साहिबा, ये फरमाइएगा कि जमात इस्लामी जो है वो बलदियाती फंड्स को लेकर और कराची के तरक्याती कामों को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर बड़े तंज कर रही है, सियासत कर रही है। इस सारी सूरत में अवाम कहाँ जाएं? आप आम आदमी की बात भी करती हैं। देखिए, आम आदमी ने बहुत सोच समझ के उनको वोट दिया होगा ना। जी, अगर 40% हिस्सा जो हुकूमत मतलब सिंध हुकूमत के पास है कराची का, बाकी तो कैंटोनमेंट है, तो उसमें अगर 3 जमातें जीती हैं और 8-9 टाउन जमात इस्लामी के पास हैं, कुछ टाउन पीटीआई के पास हैं, और इन हालात में पीटीआई जीती जो हमारे यहाँ जो बलदियाती निज़ाम में, इसका मतलब है कि एक अच्छे इलेक्शन कराए सिंध हुकूमत ने, और वाहिद सूबा है जिसने अपनी बलदियाती इदारों की ड्यूरेशन भी की, कानून भी बनाया और इलेक्शन भी कराए। इससे पहले वसीम अकरम साहब थे तो वो हमेशा चीखते रहते थे, लेकिन फंड्स को लेकर कभी अदालत में नहीं गए कि हमने उन्हें नहीं दिए या कम दिए। तो जो उनके फंड्स हैं, और 2023 में सिंध गवर्नमेंट ने जो है प्रोविंशियल फाइनेंशियल अवार्ड भी किया था, प्रोविंशियल फाइनेंशियल अवार्ड, जिसकी वजह से टाउन्स वगैरह खुद अपने फंड्स भी कलेक्ट करते हैं। और सिर्फ ये जो इनको ओजिटी है कि अपने टाउन वगैरह के और यूसी के अपने मसाइल को ठीक कर सकें। इसके पहले 12 लाख मिलते थे, अब 13 लाख हो गए। क्या 13 लाख में भी ढकने नहीं लग सकते गटर के? क्या 13 लाख बहुत छोटी चीज है जिसमें आपको छोटी छोटी ये चीजें करनी है? तो बाकी जो जहां तक बात है, अच्छी बात है कि एक हेल्दी जो है दोनों के दरमियान बात हो रही है और काम हो रहा है जी। एक हेल्दी। अगर एक बहस छिड़ी भी है तो ये अच्छी बात है, जातियात पे नहीं है, कुछ नहीं है, और दोनों इस पे भी बात कर रहे हैं काम पे, और काम होता हुआ नजर आ रहा है, काम चल रहा है। और ये सबको मालूम है कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें सिंध गवर्नमेंट जो है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में पाकिस्तान में एशिया में 6ठे नंबर पे है। पाकिस्तान नहीं, सिंध गवर्नमेंट, या इंडिया का गुजरात है। तो हमने जितना पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो हमने पैसे लिए हैं वो वर्ल्ड बैंक और एशियन बैंक से अमेरिकन डॉलर्स में लिए हैं, और वो टोटल कराची के लिए हैं 208 या 203 अरब डॉलर, जो कि वक्फे वक्फे से हमें मिल रहे हैं। हम भी लगाते हैं, वो भी लगाते हैं, और इस तरह कराची में काफी काम जारी है। तो बाकी आप देख लें कि आपके पास जो इलाके हैं, अगर आपसे नहीं हो रहा, वो बहुत सारी दफा ये बात आती है कि जी कचरा भी खुद उठाते हैं। तो डीएमसी जब रेजोल्यूशन पास कर देती है कि जी हम कचरा नहीं उठा सकते, तो फिर जाहिर आउटसोर्स करना पड़ता है। तो छोटी छोटी बातें हैं, और अच्छी बात है, कहीं तो कोई पॉलिटिकल डिस्कशन चल रही है ना। जी बैरिस्टर साहब, फॉर्म 45 और 40, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। 45 और 47 के बाद अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब ने लाहौर में जलसा किया, बड़ा क्रिटिसाइज करे। उन्होंने एक नई बात कर दी है कि नवाज शरीफ साहब ने 70% से ज्यादा हराम वोट लिए हैं। उनसे कौन पूछेगा ये हलाल और हराम वोट का क्या चक्कर है? ये तो जरा बताइएगा। क्योंकि वो जमात इस्लामी है तो शायद अमीर जमात इस्लामी बता सकते हैं। मैं बसद एहतराम ये हलाल हराम ये जो हम इस तरह के दीगर भी बहुत सारे गद्दार, दीगर इस तरह के दहशतगर्द, बहुत सारे इस तरह के हम सर्टिफिकेट्स लोगों को बगैर लफ्ज़ है। हाँ जी मैम, ये बहुत इस तरह के बड़े ये हो सकता है उनके पास कोई दीनी दलील हो तो पेश करें। असल में वो नईमुर रहमान जो है ना, वो यंग है हमारे मुकाबले में, तो जरा जज्बात में आ जाते हैं। भाई है मेरा छोटा। तो अब जो भी उनकी दलील हो वो बेहतर जानेंगे, मैं इस पे बात नहीं कर सकता। लेकिन मैं मैडम से सवाल पूछना चाहता हूँ। मैडम, कुछ बात हो रही थी कि लोकल गवर्नमेंट की कानून साजी रिविजिट की जाएगी सिंध के अंदर, जिसके बाद ये डेवोल्यूशन थोड़ी सी बेहतर होगी, और आपकी गवर्नमेंट ने माजी में स्टांस लिया कि कोई कॉन्सिक्वेंस होना चाहिए। 18वीं तरमीम में जो आपने आर्टिकल 140A लोकल गवर्नमेंट के लिए इंट्रोड्यूस कराया था, उसमें कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं है कि अगर प्रोविंसेस लोकल गवर्नमेंट नहीं बनाएंगे तो क्या होगा। आपकी गवर्नमेंट, आपकी पार्टी माजी में कह चुकी है कि अगर फिर आइन में तरमीम का मौका मिला तो हम इसका कोई कॉन्सिक्वेंस डालेंगे।
تو ابھی میم آپ نے 2 دفعہ آئین کی ترمیم میں ووٹ دیا, کوئی 140 لوکل گورنمنٹس کے لیے اس کے اندر کچھ نہیں کرنے کا سوچا؟ اچھا دیکھیں, ایک بات کہنی تھی کیونکہ اس دفعہ یہ زیادہ موضوع بنا اور اس کے لیے آئیڈیالائز کیا گیا کہ پنجاب میں جو اسٹینڈنگ کمیٹی لے کر آئی ہے, تو پنجاب میں جو اسٹینڈنگ کمیٹی نے لوکل گورنمنٹ کے بل پہ کام کیا ہے وہ اس میں سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کیا, اور یہ بات ان کو کہی گئی ہے کہ اگر آپ اس پہ راضی ہیں شرجیل انعام ایمن کی طرف سے تو ہم اس پہ بھی تیار ہیں. اور جہاں تک بات ہے, یہ آپ کو بتاؤں کہ مرتضی وہاب بھی وہیں تھے, اور جس 27 امینڈمنٹ پاس ہو رہی تھی تو اس دن سینٹ سے ہو چکی تھی, لیکن اس میں کچھ امینڈمنٹس ہوئیں اور وہ نیشنل اسمبلی میں آنے سے پہلے پھر وہ کی گئیں, اور پھر اس کے بعد دوبارہ اس کو کیبنٹ میں لے جایا گیا, آپ کو پتا ہوگا, تو دوبارہ پھر وہ کیبنٹ سے بھی پاس ہوئی. تو وہاں پہ یہ بات آئی کہ یہ ٹو ارلی ہو گیا لوکل گورنمنٹ کا, اس پہ باقاعدہ ہم بیٹھ جاتے ہیں اور اس کو اور بہتر کرتے ہیں. تو جب ایم کیو ایم یہ بات کر رہی تھی پنجاب والی بل پہ, تو ان کو بتایا گیا کہ جی ہمارے پنجاب میں جو گیلانی صاحب کے بیٹے ہیں وہ اور ہمارے جو ممبرز ہیں ان کے موسٹلی یہ ہیں, اور ہم اس پہ کر لیں گے. تو یہ انشاءاللہ صوبائی طور پر ہم اور اسٹرینتھن کریں گے. میں بار بار آپ سے یہی کہہ رہی ہوں کہ سندھ واحد صوبہ ہے جس کی گورنمنٹ نے ڈیوریشنز بھی پوری ہونے دی, جنہوں نے میں نے آپ کو کہا کہ پی ٹی آئی نے تو اپنے دور میں وائٹ پیپر نکالا تھا بہت بڑا, میرے پاس وہ کافی عرصے تک محفوظ رکھا تھا, جنگ میں پورا ایک تھا جس میں انہوں نے ایک وسیم اکرم کو جو ہے وہ 20 مہینے میں 16 ارب روپے ملے, یہ ہوا وہ ہوا, ادھر گئے لنڈن گئے, یہ گئے وہ گئے, وہ سارا تھا. پھر وہ آگے نہیں بڑھ سکا کیونکہ پھر ان کی گورنمنٹ بن گئی تھی, تو یہ ان کے ساتھ فیڈرل میں چلے گئے تھے. تو بات یہ ہے کہ واقعی پیسے کم نہیں ہیں, اب ہاؤ ٹو یوٹیلائز. اب اگر ایک پارٹی میں آپ نے ترمیم کرنی تھی اس کو بہتر بنانے کے لیے, آپ نے 2 دفعہ آئین کے اندر ترمیم کو ووٹ دیا پچھلے 14 مہینے کے اندر, اس کو کنسیڈر نہیں کیا, کیا وجہ؟ ہاں, یہ کنسیڈر نہیں ہو سکا کیونکہ اس میں اتنی بات نہیں ہو سکی. پہلی ترمیم آپ کو پتا ہے کہ کس طرح سے آئی, اور پھر اس پہ چیئرمین بلاول نے بہت زیادہ مولانا کے ساتھ مل کر کام کیا, اور اس 57-56 اس کے پوائنٹ تھوڑا بتائیں تو صحیح. ہمیں نہیں پتا, آپ کہہ رہی ہیں ہم بتائیں کہ کیسے آئی, وہ ہم نہیں جانتے. آپ دیکھیں, میں جو ہوں اسی اسمبلی میں رہتی ہوں, تارٹ صاحب سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم کیا ترمیم ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس دفعہ میں نے تارٹ صاحب سے یہ پوچھا تھا, انہوں نے کہا میں بہت بزی ہوں اور ایسا ہے مسئلہ, یہ وہ کچھ ہم لوگ آپس میں کھڑے باتیں کر رہے تھے, تو میں نے کہا اس دفعہ تو بنائی بھی آپ نے. تو بہت زیادہ بہتر ہوتا کہ اگر بہت پہلے سے 2 منسٹر ہیں ایم کے ان کے ساتھ بیٹھ جاتے, کیونکہ دیکھیں ہمیشہ اصلاح کی گنجائش رہتی ہے, ایسی بات نہیں ہے, ہم 100% نہیں ہوتے لوگ. اگر کوئی بالکل اس کو آپ دیکھے گا کہ سب سے پہلے سندھ ضرور اس کو ریوزٹ بھی کرے گا, بہتر بھی کرے گا, اور دوسرے صوبے دیکھتے رہ جائیں گے. بیرسٹر صاحب, اب ترامیم کی اسلام بات آباد میں ہو سکے گا سپریم کورٹ کی ہدایت کے باوجود, اور نہ ہی پنجاب میں ہو سکے گا. ہم دوبارہ صحیح کر کے بہتر کر لیں, آپ دیکھیے. بیرسٹر صاحب, اب ترامیم کی بات نکل ہی پڑ گیا تو پھر یہ بھی بتائیے, آپ بھی آئینی اور قانونی طالب علم کہہ لیتے ہیں, تو بتائیے گا 28ویں آئینی ترمیم کی بھی کوئی باز گشت ہے, کوئی آ سکتی ہے, کچھ چیزیں رہ گئی ہیں 27ویں 28ویں ترمیم, 26 سے 27ویں ترمیم میں جو 28ویں میں آنی چاہیے؟ دیکھیے یہ تو کہنا, میڈم وہ آپ نے میم سے سوال کرنا تھا, میں نے کہا میں آپ سے پوچھ لوں. وہ پوچھ رہے ہیں, میں تھوڑا سا آپ کی اجازت سے دونوں میرے پیچھے کی پڑے ہوئے ہیں, وہ آپ مل کر ایک بات کرتے ہیں. میڈم سوری, وہ آپ سے رسول ہے نا, زیادہ اپنی کم عمری کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, گھوم کے میرے سائڈ آ جاتے ہیں. میڈم میری گزارش ہے, یہ ساتھ بھائی شرارت کا سوال ان سے کرتا ہوں, وہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ کچھ رہ گیا ہے جو 28ویں ترمیم میں پورا کرنا ہے. دیکھیے بات یہ رہ گیا پہ انہوں نے تھوڑا ایمفسس دیا ہے. چیئرمین بلاول نے ابھی تک جو میری نظر سے آخری بیان گزرا ہے اس میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ بس فی الحال ابھی کچھ نہیں. اور رہی بات ہمارا آئین جو ہے
वो एक जाहिर है कि एक लाइव डॉक्यूमेंट है जी। और अब तो मैडम लोग आपने घर तक माजरत उसमें आपने बात माइंड करते नहीं करना, आज थोड़ा संडे भी था तो हमने सोचा कि आपसे थोड़ी सी लाइटर मोड में हम नहीं, मैं बिल्कुल माइंड माजरत इसलिए इसमें बिल्कुल नहीं कर कोई रही हूँ कि मैं दिलआज़ारी की बात बिल्कुल नहीं, आई रिलैक्स होप बैठी आपने हूँ। माइंड नहीं किया। मैं बिल्कुल रिलैक्स बैठी हूँ और जी, मैं जी। ये देख रही हूँ कि दोनों मुझे कहाँ-कहाँ से पकड़ के जा रहे नहीं हैं नहीं कि मैं मैडम कोई वो तो दूसरी बात आपकी करूँ। वजह से हम थोड़ा सा जरा वी आर ऑल्सो हमने सोचा कि वील हैव द सेम पॉलिटिकल कॉन्वर्सेशन, सियासी बात ही करेंगे लेकिन करेंगे थोड़े से लाइटर मोड में। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने नहीं इसको एंटरटेन किया। अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया आपने। दोनों ने मुझे काफी तंग करने की कोशिश की, लेकिन बहरहाल कुछ इंसान की उम्र का तजर्बा भी होता है। नहीं, मैं भी तो इसमें माजरत खाऊं, मैं साथ भाई की वजह से ऐसा हुआ है। चलिए अब प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ है। शैला रजा साहिबा बहुत शुक्रिया आपका, बैरिस्टर साद रसूल साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। सियासत और मुल्क को कौम के लिए ऐसे फैसले करने होंगे कि जो रिफ्लेक्ट करते हों आवाम के रिलीफ के लिए, अदरवाइज फिर हालात यूं ही रहेंगे। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कौम पर रहम फरमाए और ऐसी क़यादत हमें दे जो मुल्क के वसीदर मफाद के लिए बेहतर से बेहतर फैसले करे। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।